रहीम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है और वो मामला बरह रास्त जो है वो जनरल फैज़ के मिलिट्री ट्रायल से जुड़ा हुआ है। जनरल फैज़ जो है वो तहवील में लिए गए और उनका मिलिट्री ट्रायल तो हो रहा है, लेकिन जनरल फैज़ को इससे कबल ही पता था कि उसका मिलिट्री ट्रायल होना है, क्योंकि आर्मी की जानिब से उनको आगाह कर दिया गया था कि उनको कहा गया था, वार्निंग दी गई थी कि आप बाज रहे, आप रिटायर हो चुके हैं और इन पॉलिटिकल मैटर्स के अंदर और इन चीज़ों में जो है वो टांग ना अड़ाएं। लेकिन इसके बावजूद वो जो है वो बाज नहीं आ रहे थे। लेकिन जनरल फैज़ ने एक बड़ी अटेम्प्ट की थी, और वो क्या, सुप्रीम कोर्ट में भी और हाई कोर्ट में आपको पता है कि मुतअद्दिद फैज़ याब जजेस मौजूद हैं। उन्होंने अपने फैज़ याब जजेस के ज़रिए जो है वो अपने कबल अज़ वक्त, अभी ट्रायल के तो नामो निशान तक नहीं था, उन्होंने उसको रोकने के लिए उसको जो है वो पहले ही जो है कोशिशें की थी। और देखें वो कैसे कोशिशें हुई। ट्रायल से, जनरल फैज़ के ट्रायल से बहुत अरसा कबल जो है, जब सानिया 9 मई हुआ और सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक मामला चल रहे थे, तो उस टाइम जो केस सुन रहे थे जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में, और पहले उमर अता बंदियाल, वो सबको आपको पता है फैज़ याब थे, तो उन्होंने उस वक्त ही जो है वो ऐसी अटेम्प्ट की कि अगर मेरा ट्रायल भी ना हो सके और किसी का भी ट्रायल ना हो सके, और इस हवाले से उन्होंने ऐसा असर व रसूख इस्तेमाल किया सुप्रीम कोर्ट पे। और फिर जो जजमेंट आई वो जस्टिस मुनीब अख्तर, एजाजुल हसन और ये वाली जजमेंट अगर आपको याद हो, जिसमें उन्होंने सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल को जो है वो कलअदम करार दे दिया और कहा कि हो नहीं सकता। और इसके साथ साथ यहाँ तक वो चले गए थे कि आर्मी एक्ट की दफ़ात को भी उड़ा दिया था। अब आर्मी एक्ट की जिन दफ़ात को उड़ाया गया, उन दफ़ात की वजह से अब जनरल फैज़ का भी मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता, इवन कुलभूषण का भी नहीं हो सकता था। और वाज़े रहे ये, अब जब अपीलों का मामला सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में चल रहा है, तो ये चीज़ सामने आई, सबके सामने आई कि जो है वो आर्मी एक्ट की दफ़ात को चैलेंज ही नहीं किया गया था, लेकिन उस बेंच ने वफाक को सुने बगैर, वफाक को नोटिस दिए बगैर, वजारत दिफा को सुने बगैर, उसको नोटिस दिए बगैर जो है आर्मी एक्ट की ऐसी दफ़ात को उड़ाया जिसके ज़रिए जो है वो बरह रास्त जनरल फैज़ को फ़ायदा पहुँचे कि जनरल फैज़ का इन फ्यूचर अगर कोई मिलिट्री ट्रायल हो तो वो भी ना हो सके। यहाँ तक अटैम्प्ट्स की गई थी और उसमें जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर सर फहरिस्त रहे हैं। तो उन्होंने आर्मी एक्ट की जो दफ़ात हैं उसके साथ साथ 1D1 को भी उड़ा के रख दिया। अब 1D1 के उड़ने की वजह से जो है वो उनका मिलिट्री ट्रायल जो है वो नहीं हो सकता। सबसे अहम चीज़ ये है, अगरचे ट्रायल हो रहा है और मैटर अब अपील में है, तो अब ये चीज़ वाज़े हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो सुने बग़ैर वजारत दिफा को और अटार्नी जनरल को सुने बग़ैर ऐसा आर्डर कर दिया। और इससे कुलभूषण को तो फ़ायदा हुआ, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो जनरल फैज़ को हुआ। और जनरल फैज़ की मतलब है कि चूँकि आप मुबैना तौर पे ये भी कहते हैं कि अपने जो मुअज़्ज़ज़ जज हैं जस्टिस मुनीब अख्तर, उनका फैज़ से रब्ता आपके सामने है, कोई मैसेज कुछ चीज़ें, ये भी चीज़ें सामने हैं, तो वो ऐसी उन्होंने अटैम्प्ट की। और अब ये मामला अपील में है और अपील में ये चीज़ वाज़े हो गई कि एक चीज़ को सुना नहीं गया था, चैलेंज नहीं किया गया था, और किस तरीके से जो है उस पर समात जो है वो हो सकती है, यानी किस तरीके से उस पर फैसला जो है वो कर दिया गया। और इस हवाले से आर्मी चीफ इस हवाले से जो है वो अपने चीफ जस्टिस जो अब हैं या अफरीदी, उन्होंने जो है वो इख्तलाफी नोट लिखा था, वो भी उस बेंच का हिस्सा थे। और उन्होंने कहा था कि वफाक को सुने बगैर आप आर्मी एक्ट की दफ़ात को कैसे छेड़ सकते हैं। और अब जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में ये मामला आया तो ये चीज़ें सामने आ गई हैं कि अगर ये मामला ऐसे ही रहा और आर्मी एक्ट की दफ़ात जो है और 1D1 स्पेशली वो कलअदम रही और उसको बहाल ना किया गया, तो फिर कुलभूषण सिमैत जो है वो जितने भी माजी में ट्रायल हुए हैं वो भी कलअदम करार दे दिए जाएंगे, यानी कि मिलिट्री ट्रायल जो हुए हैं, और जनरल फैज़ का भी ट्रायल नहीं हो पाएगा। ये सबसे अहम बात है। और जनरल फैज़ का ट्रायल अब चूँकि हो रहा है
تو اس توسط سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب جنرل فیض کے ٹرائل میں آپ ثانیہ 9 مئی اور پرتشدد واقعات کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں، تو یہ تحقیقات بھی ہونی چاہیے کہ کون سے فیض یاب ججز تھے جن کے ذریعے جو ہے وہ عدالتی معاملات جو ہے وہ ڈیل کیے جاتے رہے، اور کس طریقے سے انصاف کا قتل ہوتا رہا اور کس طریقے سے یہ معاملات جو ہیں وہ چلائے جاتے رہے ہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جنرل فیض، کیونکہ پاکستان میں نظام انصاف اس وقت تک ٹریک پہ، آپ نے 26ویں ترمیم بھی کر لی لیکن اس کا خاطر خواہ فائدہ آپ کو نظر آتا ہے، وہ نظام انصاف میں اس وقت ہی درستگی آئے گی، نظام انصاف اس وقت ہی بہتر ہوگا جب جنرل فیض کے ساتھ جو ہے وہ جوڈیشری کے اندر جو لوگ ملوث تھے، یعنی جو ججز ملوث تھے جن کے ذریعے جو ہے وہ پولیٹیکل مینوپولیشن جو ہے وہ ہوتی تھی، ان کو جب تک کٹہرے میں جو ہے وہ نہیں لایا جائے گا۔ ان کو کٹہرے میں لایا جانا جو ہے وہ ضروری ہے، چاہے وہ جسٹس منیب اختر ہوں، ترمین اللہ صاحب ہو، کوئی بھی ہوں، وٹ ایور، مجھے نام تو نہیں لینے چاہیے، بہرحال اب نام کیا کرے، زبان سے نکل گئے ہیں، تو اس وجہ سے ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ بڑے غور سے جو ہے وہ 26ویں ترمیم آ گئی، آپ کے سامنے ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک معاملات درست نہیں ہوئے۔ جنرل فیض کے ساتھ ساتھ جنرل فیض کا جو گٹھ جوڑ تھا، جو فیض نیٹ ورک تھا ود ان جوڈیشری، اس کو انرتھ تو تقریباً ہو چکا ہے، سب کو پتہ ہے کون کون سے فیض یاب ججز تھے، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوں، چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہوں، لیکن سب سے اہم چیز، توجہ طلب چیز یہ ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اب جب تک ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، جو ان کی رانگ ڈوئنگز تھیں ان کو جب تک کریکٹ نہیں کیا جائے گا، گرچہ ایک معاملہ تو جو ہے وہ پنجاب حکومت جو ٹاپل کی گئی، حمزہ شہباز کی جو حکومت گرائی اپنے جسٹس منیب اختر نے، اور پی ٹی آئی کی حکومت بٹھائی گئی، وہ بھی فیض نیٹ ورک کا حصہ تھے، اور وہی فیض کی وجہ سے جو ہے وہ پرویز الہی جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ صدر آصف علی زرداری کے پاس چودھری شجاعت جو ہے پرویز الہی کو لے کے آئے تھے اور کہا تھا پی ڈی ایم کی اب حکومت پنجاب میں بھی بن رہی ہے تو اس کو جو ہے وہ سی ایم بنایا جائے، تو زرداری صاحب راضی بھی ہو گئے تھے، پی ایم ایل این کو بھی راضی کر لیا تھا۔ پھر فیض نے اٹیمپٹ کی اور فیض نے جو ہے وہ جو ہے پرویز الہی کو اپنے ساتھ ملا لیا اور اس سے وہ پی ٹی آئی میں جوائن کروایا، اور پھر پی ٹی آئی کی حکومت وایا پرویز الہی جو ہے، تو جنرل فیض نے جو ہے وہ پرویز الہی کی پی ٹی آئی کی حکومت بنوائی، اور وہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے۔ پی ڈی ایم سے مٹھائی کھانے کے باوجود پرویز الہی اس سائڈ پہ چلے گئے تھے، اور کیسے بنائی گئی تھی؟ اسی منیب اختر کے ذریعے، اس کے 63A کا فیصلہ، اس کی رانگ انٹرپریٹیشن، آئین کو ری رائٹ کرنے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا تھا۔ تو اب یہی منیب اختر اور اسی کا ہی فیض کا اس کی قیادت میں ہی ٹولہ تھا جس نے آرمی ایکٹ کے ساتھ کھلواڑ کیا، آرمی ایکٹ کے ساتھ کھلواڑ کر کے جو ہے کلبھوشن کو بھی فائدہ ہوا، فیض کو بھی فائدہ ہوا۔ تو اب یہ معاملات سب کے سامنے آ چکے ہیں۔ اب جب کانسٹیٹیوشنل بینچ میں جو ہے وہ ملٹری کورٹ کا معاملہ جو ہے وہ سنا جا رہا ہے، تو اس وجہ سے ملٹری کورٹ کو جو ہے یعنی کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کو اب یہ تمام پہلو کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا، اور آرمی ایکٹ کو تو بحال کرنا ہی کرنا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جنہوں نے آرمی ایکٹ کے ساتھ کھلواڑ کیا ان کو کیا سزا ہوگی، وہ کیا بچ جائیں گے؟ یہی ایک مسئلہ ہے ہماری جوڈیشری کے اندر کہ اگر کوئی جج جو ہے وہ پیسے لے کے بدعنوانی کچھ بھی کر لے، وہ غلط فیصلہ دے جائے، فیصلے کے اوپر اس کو پکڑ نہیں ہوتی، یہ افسوس سے کہنا پڑے گا۔ اب آپ جب عدالتی اصلاحات کی ہیں تو 26ویں ترمیم پہ آپ تکیہ کر کے نہ بیٹھے، آپ کو آگے چلنا چاہیے، اور خاص کر جوڈیشری کے اندر جو فیض یاب ججز ہیں، جو فیض نیٹ ورک کے ججز تھے، ان کو جو ہے ان کے ساتھ حساب کتاب ضرور ہونا چاہیے۔ بہرحال دیکھتے ہیں آگے معاملات کیسے چلتے ہیں، اس وقت آپ جڑے رہیے طیب بلوچ سے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔